अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सबको मक्का मदीना की ज़ियारत करना नसीब फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। आज हम आप सबको मक्के की ज़ियारत पर ले चलते हैं। उसके अंदर वो गार है, कौन सी मुक़द्दस गार कि जहाँ पर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम फरमाया। दुश्मन जब जान के दुश्मन बन गए थे तो फिर उन्होंने अपनी जान को बचाने के लिए अल्लाह का हुक्म आया कि आप इधर जाएँ तो वो फिर इधर आए। क़यामत वाले दिन आप ये देखें कि ये पहाड़ शहादत देगा कि इस पहाड़ ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया, इस पहाड़ ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है, इस पहाड़ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक रखे गए। दुनिया बदल गई, बेहतरीन रोड बन गए, बेहतरीन बसें आ गई, एयर कंडीशन होटल बन, हर चीज़ बदल गई। ये पहाड़ और ये गार आज, ये पत्थर आज भी वैसे के वैसे हम जा नहीं सकते, लेकिन इसका दीदार तो कर सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्होंने देखा है, ये आप लोगों की खुशकिस्मती है, आपके तवस्सुस से मेरी खुशकिस्मती है कि मुझे यहाँ आना नसीब हुआ, ज़ियारत करना नसीब हुआ। तो दिल में जो भी दुआएं हैं, जो भी ख्वाहिशात हैं, सच्चे दिल से अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। अल्लाह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का घर किधर था? बाब फहद का जो गेट है, जो मेन गेट है, उसके बिल्कुल सामने हिल्टन टावर है। वहाँ पे एक फास्ट फूड की दुकान है, KFC, देखिए आपने, उसके बिल्कुल सामने एक घड़ियों की दुकान है। वो जो घड़ियों की दुकान है, हमने बुजुर्गों से सुना, उलमाए कराम से सुना, रोलेक्स, वो जो घड़ियों की दुकान है, उस जगह पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का घर हुआ करता। आप उस लिफ्ट चेयर से ऊपर जाएं तो ऊपर अभी भी मस्जिद मौजूद है, कभी जाएं वहाँ पे जाके बैठे जिक्र कीजिए, तो वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का पुराना घर है। और वो जो मासूम बच्चियों को मार दिया करते थे, दफना दिया करते थे, वो भी हरम के बिल्कुल साथ ही जो बड़ा सहन है बाब फहद से, आप सीधे हाथ की तरफ जाएं, बाब फहद की तरफ नहीं आपने देखना, आपने ऑपोजिट देखना, होटल्स की तरफ आपका रुख होना चाहिए। बाब अब्दुल फहद के जहाँ पे बादशाह का महल जो है ना, उस दीवार पे नहीं इसी नहीं कब्रिस्तान जहाँ वो पुलिस की 2-3 गाड़ियाँ खड़ी होती हैं, टैक्सियाँ आ रही जा रही होती हैं, उसके साथ ऊपरी के नीचे साथ ही सड़क के साथ वो 4 दीवारी के अंदर देखें 5 स्टार होटल बन चुके हैं। सऊदी हुकूमत की सबसे बेहतरीन 2-3 क्वालिटी है कि कहाँ कोई कबर होगी ये उसको शहीद नहीं करेंगे, मुसमार नहीं करेंगे। तो वो कब्रिस्तान आज भी मौजूद है। और अक्सर मैंने वीडियो भी देखी, अक्सर लोग बताते हैं कि हमें वहाँ पे रात को बच्चों के रोने की आवाज़ फील होता है कि जैसे यहाँ बच्चे रो रहे हैं, लेकिन इर्द गिर्द देखते हैं तो रोड है, सन्नाटा है, कुछ भी नहीं है। तो वो कब्रिस्तान भी वहाँ पर मौजूद है। तो जब वो बच्ची का पीछा किया तो बच्ची तो यहाँ पर खाना लेके आया करती थी, तो जैसे ही उन्होंने देखा तो वो पहाड़ की तरफ चल पड़े, बच्ची की तरफ। तो अल्लाह पाक ने उसी लम्हे कबूतरों को हुक्म दिया, कबूतरों ने वहाँ पे घर बनाए, अंडे दिए, बच्चे दिए, और फिर फौरन मकड़ियों को हुक्म दिया, उन्होंने जालों से पूरी गार को बंद कर दिया भर। और जैसे ही मुशरिकीन वहाँ पहुँचे, उन्होंने देखा कि यहाँ तो जाले लगे हुए हैं, अंदर कबूतरों ने घर बनाए हुए हैं, पॉसिबल ही नहीं है कि कोई अंदर रह रहा हो। तो अल्लाह पाक ने किस तरीके से, अल्लाह पाक ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जान को बचाया। अब गार का मंजर क्या है? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ मौजूद है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखे जा रहे हैं। तो सहाबा कराम मौजूद थे, उन्होंने अर्ज़ की कि अबू बकर सिद्दीक़, अगर हज़रत उमर फारूक ने कहा कि भाई अगर मैं तुमसे कुछ मांगूं तो मुझे कुछ दोगे? उन्होंने कहा मांगो, क्या मांगो? उन्होंने कहा कि मेरा माल, ज़र, दौलत, हर चीज़ ले लो। वो जो 3 दिन तुमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वहाँ पर जो गुजारे हैं ना, उसका अजर मुझे दे दो, मेरा सब कुछ। तो कुर्बान जाने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान पे उन्होंने क्या फरमाया? उन्होंने कहा कि उमर, अगर मैंने अपनी तमाम सर ज़िंदगी में कुछ कमाया है तो मेरे पास सिर्फ यही कमाई है कि जो मैंने 3 दिन और 3 रातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार किया, उनके साथ गुजारे, बस सारी ज़िंदगी में मैंने यही कमाई। इश्क की इंतहा देखें,
جب کسی کو کسی سے عشق ہوتا ہے نا، اس کی جو لے ہوتی ہے، جو اس کی اپنائیت ہوتی ہے، جو اس کا ایک اٹریکشن ہوتی ہے، وہ اسی کو پتہ ہوتا ہے، جو اس کے من میں چلتی ہے وہ اسی کو پتہ ہوتا ہے. اور یہی محبت ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیدا کرنی ہے. تو پھر یہاں سے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت اختیار کی اور کہاں گئے؟ مدینہ المنورہ. تو دیکھیں کس طرح دین کے لیے تکالیف، مصیبتیں، پریشانیاں اور دکھ جھیل کر یہ دین ہم تک پہنچا ہے. اور آج ہم غفلت میں، دھوکے والی زندگی میں اس قدر گم ہو چکے ہیں. یہ دنیا تو کھیل تماشا ہے. ہم دنیا کے اندر جنت کو ڈھونڈ رہے ہیں. ہم دنیا کے اندر جنت کو ڈھونڈ رہے ہیں، اور جنت اللہ پاک نے ہمارے لیے بنائی ہے. جس جنت کے وہ ہمارے لیے بنایا ہم اس سے کئی ہزار، کئی کوس گنا دور ہیں. اور اس دنیا میں، شیطانی دنیا میں، فنا ہونے والی، ختم ہونے والی دنیا کے اندر جنت کو ڈھونڈ رہے ہیں. کوشش کیجیے حاجی صاحبان، یہاں آنے کا مقصد، اس غار کا دیدار کرنے کا مقصد کیا ہے؟ یہ ہمیں ایک سبق ملتا ہے کہ دین جو ہم تک پہنچا ہے، ہم مسلمان ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ. اس کے لیے صحابہ نے قربانیاں دی ہیں، صحابہ نے بچوں کو قربان کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھروں کو جھیلا ہے، اپنے جسم کو لہو لعان کروایا ہے. پتھر پیٹ پر 3 دن پیٹ پر پتھر باندھ کر بھوک کو مٹایا ہے. یہاں ہمیں وقت پہ کھانا نہ ملے، 2 منٹ میں ہم لڑائی کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. بچے اپنی والدہ کے ساتھ، آج مسالہ کم ہے، آج روٹی نہیں گلی، فلاں، اور ان کو دیکھنے کہ کیسے انہوں نے پیٹ میں پتھر باندھ کر اس مصیبتوں سے اپنے وقت کو گزارا. تو یہاں آ کے ہمیں سبق کیا ملتا ہے کہ جو دین ہم تک پہنچا ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمیں اپنے مسلمان ہونے پہ فخر ہونا چاہیے. ہمیں مسلمان ہو کر دین کے معاملات کو سمجھنا چاہیے اور دین کے راستے پر چلنا چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اجر دے، آمین. اب ہم جا رہے ہیں میدان عرفات کی طرف. یہ بھی بہت ہی مقدس، بہت ہی پاک اور بہت ہی ایسی سرزمین ہے کہ اس کل کائنات میں جتنے بھی لوگ جہاں جہاں دفن ہیں، وہ تمام کے تمام میرے آباء و اجداد، آپ کے آباء و اجداد، کل دنیا میں جو لوگ جہاں جہاں دفن ہیں، قیامت کے دن میدان حشر میں، میدان عرفات میں وہ لوگ اٹھائے جائیں گے. ہم اس دنیا میں جو کچھ بھی کر رہے ہیں، نیک عمل کر رہے ہیں، برے عمل کر رہے ہیں، جس طریقے سے بھی اپنی زندگی کو گزار کر جائیں گے، وہ تمام کا تمام ہمارا حساب کتاب اس میدان حشر میں ہوگا. تو کوشش کیجیے حاجی صاحبان، اس میدان حشر میں جہاں نفسا نفسی کا عالم ہوگا، نہ باپ بیٹے کو پہچانے گا، نہ بیٹا باپ کو پہچانے گا، نہ ماں بیٹی کو پہچانے گی، نہ بیٹی ماں کو پہچانے گی. اور وہاں پہ کون کام آئے گا؟ ہمارے اعمال. جو نیک اعمال ہم کریں گے وہاں پہ ہمیں وہ کام آئیں گے. اور وہاں پہ اس وقت نفسا نفسی کا جو عالم ہوگا، اور اس وقت ہمیں پچھتاوا ہوگا کہ ہائے افسوس، ہمیں دنیا میں 50 سال ملے، 60 سال ملے، 20 سال تو گمراہی میں گزار دیے، لڑک پن میں گزار دیے. جب میچور ہوئے، سمجھدار ہوئے تو رنگینیوں میں گزار دیا. اور جب آخرت قریب آئی، پتہ لگا کہ بھئی اب ہم ایکسپائر ہو گئے، اب ہمارا ٹائم آ گیا، پھر اللہ سے کنیکشن جوڑ لیا. اور رب ذوالجلال تو ایسا بے نیاز ہے کہ آخری سانس نکل رہی ہے اور اسی لمحے بندہ توبہ کر لے، وہ ساری زندگی کے گناہ ایک لمحے میں معاف، ایک لمحے میں. تو یہاں آنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنی زندگی میں جو کچھ بھی ہو چکا، اس کی صرف اور صرف اللہ سے معافی، گناہوں سے معافی، اور آپ کو راضی کرو. تو بھئی کوشش کریں گے بھئی ساتھی، انشاءاللہ. کوئی پیچھے والے ساتھی صاحب کوشش کریں گے انشاءاللہ. اللہ آپ کو جزائے خیر.